लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह पाक की सारी नेमतें और रहमतें नाजिल हों मेरे तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हर मोमिन अल्लाह पाक से और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है। अल्लाह पाक आपसे मोहब्बत कैसे करने लगेंगे, आपको इस वीडियो में बताएंगे। क्योंकि मोहब्बत सबसे पहले की जाती है। अगर हमें अल्लाह पाक और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं है तो हम इत्तबा नहीं कर सकते। इत्तबा के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले मोहब्बत की जाए। इसीलिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी मोमिन उस वक्त तक पक्का मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपने माँ बाप, बल्कि वो खुद अपने आप से भी ज़्यादा मुझसे ज़्यादा मोहब्बत ना करे। इसीलिए अल्लाह पाक ने ये शर्त रख दी है कि अगर मेरी मोहब्बत चाहते हो, यानी मैं आप लोगों से मोहब्बत करने करने लगूं, तो सबसे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करो। फरमाया गया, कुरान पाक में फरमाया गया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाहु फयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए हबीब, फरमा दीजिए कि ए लोगों, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरे फरमा बरदार बन जाओ, मेरी तबाह करो। अल्लाह पाक तुमसे मोहब्बत फरमाएगा, तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। इस आयत से मालूम हुआ कि अल्लाह से मोहब्बत का दावा सच्चा तभी हो सकता है जब आदमी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने वाला हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के पास गए, तशरीफ़ लाए और उन्होंने देखा कि खाना काबा में बुत नस्ब किए थे। उन्हें वो सजा सजा कर सजदे कर रहे थे। ताजदार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए ग्रोह कुरैश, रब्बे ज़ुल जलाल की कसम, तुम अपने आबा व अजदाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दीन से हट गए हो। तो कुरैश ने जवाब दिया कि हम बुतों को इसलिए पूजते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ व जल से मोहब्बत में पूजते हैं, ताकि ये अल्लाह अज़्ज़ व जल के हमें करीब कर दे। इस पर यह आयत नाज़िल हुई। बताया गया कि मोहब्बत अल्लाह का दावा सैयद कायनात की इत्तबा और फरमाबरदारी के बगैर काबिल कबूल नहीं है। सबूत देने के लिए हजूर की गुलामी फरमाबरदारी ज़रूरी है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुत परस्ती से मना फरमाया। बुत परस्ती करने वाले नाफरमान और मोहब्बत अल्लाह के दावे में झूठे हैं। दूसरा कौल यह है कि मदीना के यहूदी कहा करते थे कि हमको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक अल्लाह के बेटे हैं और अल्लाह के प्यारे हैं। तब यह आयत उतरी। एक और मकाम पर हुक्म अलही है, या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीअन अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द ला इलाहा इल्ला हुवा युहयी व युमीतु फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि अन्नबिय्यिल उम्मी अल्लज़ी युमिनु बिल्लाहि व कलिमातिही वत्तबिऊहु लअल्लकुम तहतदून। फरमाया गया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमाओ कि ए लोगो, तुम सब की तरफ मैं अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। आसमान और ज़मीन की बादशाहत का सिर्फ अल्लाह ही बादशाह है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। वही जिंदा करता है, वही मारता है। तो ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूल पर, जो नबी हैं लेकिन किसी से पढ़े हुए नहीं हैं। अल्लाह और उसकी तमाम बातों पर ईमान लाते हैं। इनकी गुलामी करो ताकि तुम हदायत पाओ। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए और फरमाया, या रसूल अल्लाह, यहूदियों की कुछ बातें हमें अच्छी लगती हैं, अगर आप इजाज़त दें तो हम लिख लिया करें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या तुम यहूदी और ईसाइयों की तरह हैरान हो? मैं तुम्हारे पास रोशन और साफ शरीयत लाया हूँ, और अगर आज हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा होते तो उन्हें भी मेरी तबाह करने के सिवा कोई चारा ना होता। ज़िक्र हदीस जमा कुरान 1742।
ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے پاس آئے، بوسہ دے کر فرمایا کہ اللہ کی قسم میں جانتا ہوں کہ تم ایک پتھر ہو، نہ تم نفع دے سکتے ہو نہ ہی نقصان دے سکتے ہو، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو یعنی تمہیں بوسہ دیا ہے، تو اس لیے میں تمہیں بوسہ دے رہا ہوں۔ اور اس کے بعد انہوں نے حجر اسود کو بوسہ دیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وضو کے لیے پانی منگوایا، وضو کرنے کے بعد مسکرائے تو فرمایا، ساتھیوں سے فرمایا کہ کیا آپ لوگ پوچھیں گے نہیں کہ میں کیوں مسکرایا ہوں؟ تو ساتھیوں نے پوچھا کہ آپ بتائیں امیر المومنین کہ آپ کیوں مسکرائے؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اسی جگہ پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو کے لیے پانی منگوایا، وضو کرنے کے بعد وہ مسکرائے تو میں بھی اسی لیے مسکرا رہا ہوں۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ وضو کرتا ہے تو اپنے منہ کو دھوتا ہے تو منہ کے گناہ مٹ جاتے ہیں، کونیوں کو دھوتا ہے تو کونیوں کے گناہ مٹ جاتے ہیں، سر کا مسح کرتا ہے تو سر پر جتنے گناہ ہوتے ہیں وہ مٹ جاتے ہیں، اور اس کے بعد پاؤں کو دھوتا ہے تو قدموں کے جتنے گناہ ہوتے ہیں وہ مٹ جاتے ہیں۔ میں نے اسی طرح ادا کیا ہے جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادا کیا۔ مسند امام احمد حدیث نمبر 415۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اور وہ اونٹنی کو پکڑ کر چکر لگا رہے تھے، تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ یہ اونٹنی کو چکر کیوں لگا رہے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جگہ پر اونٹنی کو لے کر اسی طرح چکر فرما رہے تھے، تو میں نے حکمت نہیں پوچھی کہ اس میں کیا حکمت ہے، لیکن جیسا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر رہے تھے اسی طرح میں کر رہا ہوں۔ تو ناظرین، یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کا حال ہے کہ جتنے بھی صحابہ کرام تھے وہ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ فرماتے اسی طرح کرتے، اور کوئی بھی ایسا کام نہ چھوڑتے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ہو اور اس کی اتباع انہوں نے نہ کی ہو۔ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم فرماتے اسی طرح وہ کرتے، بلکہ اس سے دو چار اور زیادہ کرتے، کیونکہ وہ صحیح صحابہ کرام جتنے تھے وہ سارے اتباع کرنے والے اور محبت کرنے والے تھے۔ اسی لیے رب تعالیٰ نے جو فرمایا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، میری اتباع کرنے کے بعد اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرنا مشروط ہے اس بات پر کہ اللہ پاک جو ہے وہ آپ لوگوں سے بھی محبت کرنے لگے گا۔ تو اس آیت سے یہی مطلب نکلتا ہے کہ ہم اللہ پاک سے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے کا دعویٰ کریں، لیکن اتباع جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت ضروری ہے۔ اس کے بغیر جو ہے اللہ سے محبت کا دعویٰ جھوٹا ہوگا۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔